औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑनलाइन लेक्चर्स बाय कासिम बिन सज्जाद के साथ आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाजिर। आज का हमारा टॉपिक एक दफ़ा फिर बहुत ही अहम है और वो टॉपिक ख़ास तौर पे तमाम सब्सक्राइबर्स के सवालात पर मुश्तमिल है। और वो टॉपिक ये था कि क्या कोई काश्तकार, काश्त करने वाला कोई शख्स मालिक बन सकता है या नहीं। काफ़ी सारे इसमें सवालात आए, तो आज मैं उस पर ख़ास तौर पे ये लेक्चर तैयार किया है। इससे पहले कि मैं अपना लेक्चर स्टार्ट करूं, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो उसको काइंडली सब्सक्राइब कर लें, ताकि तमाम वीडियो आप तक आराम से पहुंच सकें और आपका फीडबैक भी मुझे मिल सके। आपके मैसेजेस मेरे लिए बहुत बड़ा असासा हैं, वो ज़रूर कीजिएगा और अपनी राय का इजहार बहुत बहुत शुक्रिया। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब जमाबंदी आप देखते हैं तो वहाँ पर दो किस्म की चीज़ें मौजूद होती हैं। एक बतौर मालिक मौजूद होता है, एक बतौर काबिज़ मौजूद होता है। तो काश्तकार जो होता है वो बतौर काबिज़ होता है। वो खसरा गिरदावरी जो साल में 2 दफ़ा, पहले भी मैं लेक्चर दे चुका हूँ, साल में 2 दफ़ा होती है और काश्तकार वहाँ पर बन जाता है। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है, क्या काश्तकार कभी किसी प्रॉपर्टी का मालिक बन सकता है या नहीं बन सकता। प्रॉपर्टी दो किस्म की होती हैं, या प्राइवेट होती हैं या पब्लिक होती हैं। प्राइवेट प्रॉपर्टी जो होती है उसमें लोग आम मालिक होते हैं, जैसे आप या मैं, ये प्राइवेट प्रॉपर्टी हो गई। एक होगी पब्लिक प्रॉपर्टी। पब्लिक जो होती है वो स्टेट की होती है, जिसमें सूबाई हुकूमत के नाम हो सकती है, सेंट्रल गवर्नमेंट के नाम हो सकती है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट के नाम हो सकती है, या किसी और भी जिसमें स्टेट का नाम हो, तो वो इस तरीके से होगी। अब पहले हम ये डिस्कस करते हैं कि प्राइवेट प्रॉपर्टी में जो काश्तकार हो वो मालिक कब्ज़ा बन सकता है या नहीं बन सकता। अब सवाल ये पैदा होता है कि कोई शख्स अगर काबिज़ हो तो उसको मालिक कैसे बनाया जाए। एक टर्म यूज़ होती है, टेनेंट इज़ ऑलवेज अ टेनेंट, कभी वो मालिक नहीं बन सकता। लेकिन यहाँ पर एक और बात है जो बहुत ही अहम है कि काफ़ी सारे अपर पंजाब में ये बहुत सारे मसाइल चल रहे हैं, हमारे जनूबी पंजाब में भी ये मसाइल हैं और पूरे पाकिस्तान में KPK वगैरह में भी काफ़ी मुझे फ़ीडबैक आया, जो जिससे मैंने ये सोचा कि आपको ये वीडियो बनाऊं और आप लोगों तक पहुंचाऊं, ताकि कलेक्टिवली ये बात आप तक पहुंच सके। आम तौर पे जब काश्त होती है तो काश्तकार का नाम, वो खसरा गिरदावरी वाले चैप्टर में और उस लेक्चर में मैंने आपको बताया था। यहाँ पर एक दफ़ा फिर मैं आपको बताता हूँ कि काश्तकार जब लिखा जाता है तो उसके साथ लिखा जाता है हिस्सादार। हिस्सादार मतलब है वो मालिक हो गया, या मुजारिया हो गया, या नजायज़ काबिज़ हो गया। इसके अलावा ये तो अगर मुजारा है तो वो मालिक नहीं बन सकता। एक एडवर्स पोजेशन, कब्ज़ा मुखालिफाना हुआ करता था टेनेंसी एक्ट में आखिर में, और उसमें यह था कि 60 साल अगर किसी का कब्ज़ा है और उसने किसी को रेंट नहीं दिया तो उसको मालिक बना दिया जाए। लेकिन बाद में इसको गैर शरई और गैर कानूनी करार दे दिया गया और ज़राई इस्लाहात जो 1950 से स्टार्ट होकर 70 तक भुट्टो रजीम तक चली, ज़राई इस्लाहात को भी 1980 में कट ऑफ डेट 1 मार्च 1980 को के बाद उसको रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट पीछे की तरफ से उसका नहीं होगा। उससे पहले जो ज़राई इस्लाहात का अमल दरामद हो चुका है वो चलेंगी। उसके अलावा जो 1980 के बाद हैं उसको रोक दिया गया। कद लिबाश केस सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये केस हुआ और फेडरल शरीयत कोर्ट में भी हुआ। तो इसका मतलब ये है कि कब्ज़ा मुखालफाना अगर 100 साल भी कोई शख्स कहीं पर ना आए तो उसका कब्ज़ा उसके पास वो रहेगा, वो राइट्स अलहदा होंगे, लेकिन वो मालिक नहीं बन सकता। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर कोई शख्स, एक और टर्म यूज़ होती है बिला अदायगी लगान। बिला अदायगी लगान, बवजह बना शिकनी या बवजह तसव्वुर मलकियत खुद, ये एक बहुत बड़ी टर्म है और इसको यूज़ करते हैं लोग। बिला अदायगी लगान, लगान आपका रेंट हो गया, वही आपका मुज़ेरा हो गया। उसमें ये हुआ करता था कि बहुत सारे लोग हुआ करते थे और उनकी ज़मीनें बहुत ज़्यादा हुआ करती थी, तो जिस वजह से लोग लगान नहीं दिए और लगान ना देने की वजह से कानून एक बना दखीलकारी एक्ट। दखीलकारी में ये बना कि दाखिल होना किसी शख्स का किसी प्रॉपर्टी पर। अब वहाँ पर एक लोकल टैक्स हुआ करता था, मालकान जो थे उन्होंने उसका टैक्स अदा करना था, तो उन्होंने टैक्स अगर ना दिया तो हुकूमत ने ये कानून बनाया कि वो दखीलकार जो होगा, अगर वो रेंट मालिक की जगह वो रेंट अगर स्टेट को कोई बंदा दूसरा देता है तो उसको दखीलकारी हकूक़ दे दिए गए कि वो दाखिल हो गया। उसके बाद अभी रिसेंटली 2014 में गलबन एक दखीलकारी एक्ट को हकूक़ मालकाना और मुकर्ररदार
ایکٹ بنایا گیا جس کے مطابق یہ کہا گیا کہ یہ دخیل کاری ایکٹ اور مقرردار ایکٹ 1887 سے 1887 سے لے کر جس شخص کے پاس وہ دخیل کاری حقوق آ رہے ہیں، اب یہ اس پر بھی بحث کریں گے کہ وہ دخیل کاری ایکٹ کے مطابق کتنا عرصہ سے کسی کا قبضہ ہو اور ابھی آ کر کوئی قابض ہو جائے تو وہ حقوق اس کو مل سکتے ہیں یا نہیں مل سکتے۔ تو اس طرح دخیل کاری ایکٹ کے تحت 1887 سے اگر کوئی شخص کی کاشت آ رہی ہے اور وہ فوت ہو گیا، پھر اس کی وراثت ہوتی رہی اور اس کو وراثت کر کے اب وہ بطور مالک وہاں آ سکتا ہے، وہ اس وجہ سے غیر قانونی یا غیر شرعی نہیں ہے کیونکہ مالکان اس کو چھوڑ گئے اور اس کا ایکٹ جو ہے چلتا رہا، لوگ اس کو آباد کرتے رہے، اس کی ترقی حیثیت کرتے رہے اور اس کو کرنے کی وجہ سے ان کو اب حقوق مل گئے ہیں، وہ مالک بن گئے ہیں۔ یہ سوال ایک علیحدہ ہے کہ کیا یہ غیر قانونی ہے یا غیر شرعی ہے، یہ اگر فیڈرل شریعت کورٹ میں اگر ڈسکس ہوگا تو وہ بعد میں فیصلہ ہوگا کہ یہ ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے۔ بلا ادائیگی لگان تو بات سے ہی ثابت ہوتا ہے کہ بلا ادائیگی لگان بوجہ بنا شکنی، بننا مطلب آپ کی لمٹ، اس کو شکنی کر کے اس کے آگے اس نے توڑ دیا، توڑنے کی وجہ سے وہ اس پر مالک تصور ملکیت خود، یہ خانہ نمبر 5، 6، 7 سے آگے شروع ہوتے ہیں۔ تو یہ اکثر لکھا ہوتا ہے، تو کیا بلا ادائیگی لگان بوجہ بنا شکنی سے کوئی مالک بن سکتا ہے؟ نہیں، وہ بھی نہیں بن سکتا کیونکہ ایسی چٹھی میری نظر میں ابھی تک نہیں آئی۔ دخیل کاری اور مقرردار کی آئی ہے، وہ اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ اپلیکیشن دیں گے ADCR کو، وہ دینے کے بعد اس کی رپورٹس ہوں گی، رپورٹ کے بعد پٹواری آپ کو کہے گا کہ 1887 سے لے کر یہ دخیل کار آ رہا ہے اور دخیل کاری کی وجہ سے اس کو مالکانہ حقوق دیے جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بلا ادائیگی لگان بوجہ بنا شکنی یا تصور ملکیت خود کی صورت میں کوئی شخص وہاں پر مالک نہیں بن سکتا اور اس بات کو بھی نہیں کہہ سکتا کہ جناب ہمارا یہ پراپرٹی جو ہے وہ ہمیں لاٹ کرنی دینی چاہیے یا ملکیت کرنی چاہیے۔ اگر پرائیویٹ پراپرٹی ہے تو وہ اس صورت میں ہوگا۔ اب پبلک پراپرٹی اگر اسٹیٹ کی پراپرٹی ہے تو اسٹیٹ بھی دخیل کاری ایکٹ میں آ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک ادھلاپی کا قانون بھی ہے، وہ بھی انشاءاللہ ڈسکس کریں گے کہ ادھلاپی میں ایک مالک کے ساتھ ان کا فیصلہ ہو گیا تھا کہ یہ اس کو آباد کریں گے تو پھر اتنا حصہ ملے گا، وہ بھی صحیح ہے۔ تو غیر قانونی غیر شرعی ہونا، اس کو اگر فیڈرل شریعت کورٹ میں ڈسکس ہوگا تو پھر اس کو ڈسکس کیا جا سکتا ہے کہ یہ غیر قانونی یا غیر شرعی ہے یا نہیں ہے۔ تو اس طرح میں آپ سے یہ ڈسکس کرنا چاہتا تھا کہ یہ پبلک پراپرٹی ہوگی۔ اب اسٹیٹ پراپرٹی پر اگر آپ قابض ہیں تو کیا وہ آپ کے نام ملکیت ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی؟ اس میں یہ ہوتا ہے کچھ لاٹیں ہوتی ہیں، لاٹیں اسٹیٹ کی ہوتی ہیں، 12 ایکڑ پر مشتمل ہو سکتی ہیں یا اسے کم بھی ہو سکتی ہے، اس کو وہ رینٹ پر دے دیتے ہیں اور یہ وعدہ کرتے ہیں کہ ہم اس کو جناب آپ کو مالکانہ حقوق بھی کبھی دیں گے۔ تو لوکل ریٹ کے مطابق پھر اس کو اگر ریونیو بورڈ کی چٹھی آتی ہے کہ جناب اس کو ہم نیلام کرنا چاہتے ہیں اور نیلام کا اس کا حقوق زیادہ ہوگا جو وہاں پر پہلے قابض ہوگا اور اس کو اس کے نام بھی کی جا سکتی ہے، تو لیکن وہ اس کا پورا جو لوکل ریٹ کے مطابق جو قیمت اس کی ہوگی اس کے مطابق آپ کو دینے پڑیں گے۔ لیکن ٹو سم اپ آل دیز تھنگز از دیٹ یو کین ناٹ گیٹ دا پوزیشن being the owner of any property just on the pretext that you are the tenant on occupant of that property۔ اگر اس پر صرف آکوپینسی کی رائٹس اگر آپ کرنا چاہتے ہیں، آکوپینسی رائٹس اور ہیں، مظاہرے کو ایسے نہیں اٹھایا جا سکتا۔ بہت بڑا واسٹ ٹاپک ہے، اس وجہ سے میں جلدی اس کو کور کرنے کی کوشش کرتا ہوں کیونکہ کچھ دوست کہتے ہیں لمبی ویڈیو بنائیں، کچھ کہتے ہیں اس کو شارٹ بنائیں، لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ تمام ٹاپکس آپ سے جلد ڈسکس کر کے اس کو آپ کو سم اپ کروں اور آپ کو بہتر سے بہتر اس کی انفارمیشن ہو۔ تو اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ اس قسم کے جو میٹرز ہیں ڈو ریئیکٹ پازیٹیولی اینڈ ٹاک ود a great lawyer, any person. I am also with you. I am a humble person. I don't have such a knowledge to guide you. بٹ لیکن آپ کی محبت اور پیار کی وجہ سے میں ٹاپکس ریسرچ کر کے کوشش کرتا ہوں کہ آپ کے ساتھ ڈسکس کروں اور تاکہ آپ کو ساری چیزیں آسانی سے مل سکیں۔ خاص طور پہ بہت سارے لوگ اس چیز کا ذکر کرتے ہیں کہ آپ کی وجہ سے ہم کافی نالج حاصل کر رہے ہیں اور کافی کیسز خود بھی انہوں نے لڑنا شروع کر دیے ہیں جو شاید میرے وکیل بھائیوں کا نقصان ہو لیکن آپ کا فائدہ ہے، تو آئی سیلوٹ یو۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا خیال رکھیے گا۔